हेलो एवरीवन। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। इस्लामाबाद में बहुत गर्मी है। आई थिंक 45 डिग्री सेंटीग्रेड तक टेम्परेचर चला गया है और गर्मी इतनी ज़्यादा है कि मैं आपको बता नहीं सकता। ये मैं बैठा हूँ, चेयर्स वगैरह लगी हुई हैं, एक पार्क में बैठा हूँ। तो यकीन करें, जब मैं ये चेयर्स पे बैठने को जलने का अमल देखा मैंने। तो अच्छा, इसके अलावा मैं सोच रहा था कि आपसे कुछ चीज़ों के बारे में गुफ्तगू करूं। मैं थोड़ा सा ज़िंदगी में ना कंफ्यूज हो गया हूँ, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो गया हूँ। एक तो इंसान की ये फितरत जो है ना, ये मुझे अभी तक आज तक समझ नहीं आई कि हम इंसान जो है वो किस चीज़ के बने हैं। लेकिन पेशे से तो मैं सॉफ्टवेयर इंजीनियर हूँ। सॉफ्टवेयर्स बनाना, उनको डेवलप करना, उनको मेंटेन करना और डिबग करना, क्या मसले आ रहे हैं, कौन सा फ़्लो किस तरह जा रहा है, ये बेसिकली मेरा डे टू डे काम होता है। लेकिन उसके अलावा मैंने बहुत सोचा ज़िंदगी के बारे में, बहुत ज़्यादा सोचा, बहुत सोचा। आई मीन, मज़हब के तनज़ुर से भी सोचा, सोशल सिस्टम्स के तनज़ुर से भी सोचा, मोहब्बत के तनज़ुर से भी सोचा, नफ़रत के तनज़ुर से भी सोचा, खुदा को सामने रखते हुए सोचा, खुदा को एक तरफ एक मिनट के लिए हटा के भी सोचा, साइंस की नज़र से देखा, सोशल जो हमारे बिलीफ सिस्टम्स हैं उनके नज़र से सोचा, पॉलिटिकल सिस्टम की नज़र से सोचा, इंसान की फ़ितरत किस तरह से है वो सामने रख के सोचा, जानवरों को और नेचर को सामने रख के ज़िंदगी के मुताल्लिक़ सोचा। और सोचते सोचते मैं नहीं इस चीज़ को कम्प्रहेंड कर पाया कि व्हाट एग्जैक्टली लाइफ इज़ ऑल अबाउट, कि ज़िंदगी क्या है, इसको हम किस तरह से डील करते हैं। और फिर मैंने सोचा कि रिलेशंस, दुनिया के अंदर आप देखते हैं कि बहुत सारे रिलेशंस आपको नज़र आते हैं। तो ये रिलेशनशिप की बुनियाद क्या है? जैसे मार्क्स कहता है कि जितने भी सिस्टम्स आपके दुनिया में बने हैं, वो सिस्टम्स सिर्फ़ और सिर्फ एक्सप्लॉइटेशन के लिए, जो आपका कैपिटलिस्टिक जो सेगमेंट ऑफ सोसाइटी है, जो एलीट क्लास है, उसने ये सारा कुछ डिज़ाइन किया है। आपके स्कूल्स हैं, आपका मज़हब है, आपका पॉलिटिकल सिस्टम है, आपका फैमिली सिस्टम है, आपका इंडिविजुअल सोशल बिलीफ सिस्टम है। इन सब को डिज़ाइन करने का मकसद और पर्पस सिर्फ़ और सिर्फ ये था कि जो कैपिटलिस्टिक जो बुर्जुआज़ी तबका है या बुर्जुआज़ी क्लास है, वो किस तरह से जो प्रोलेटेरिएट्स हैं, जो गरीब लोग हैं, जो आम मैसेस हैं, उनको एक्सप्लॉइट किया जा सके। इसी तरह स्कूल सिस्टम को भी उसने मार्क्स ने जो है वो बहुत बड़े तरीके से क्रिटिसाइज़ किया और इसके ऊपर तनक़ीद की। स्कूल सिस्टम्स के हवाले से कहता है कि ये जो स्कूल सिस्टम्स हमने बनाए हैं कि बच्चा सुबह उठता है, एक डिफ़ाइंड पैटर्न को फॉलो करता है कि जिसमें उसको सुबह उठना है, नाश्ता करना है, स्कूल जाना है, 50-50 मिनट के या 30-30 मिनट के उसको पीरियड्स लेने हैं, हर पीरियड में उसको पढ़ना है, टीचर आएगा, उसको फॉलो करना है, ब्रेक होगा, ब्रेक में खाना है, ब्रेक के अलावा नहीं खा सकते। और 2 बजे या 3 बजे छुट्टी होगी, छुट्टी होके घर जाएगा, खाना खाएगा, फिर जो भी सिस्टम है वो करेगा और रात को फिर दोबारा खाना खाएगा। तो जो है वो इस तरह से बच्चे को ये जो सोशल सिस्टम है, ये एक डिफ़ाइंड ट्रेंड के अंदर या डिफ़ाइंड पैटर्न के अंदर उसको ट्रेन करता है, ताकि वो बड़ा हो के किसी एक ऑफिस सिस्टम में, किसी एक असेंबली लाइन के अंदर वो सुबह जाए, नाश्ता करे, दिन के टाइम थक जाएगा, ब्रेक करेगा, खाना खाएगा, दोबारा आएगा, खाएगा, घर जाएगा, थक जाएगा, खाना खाएगा, दोबारा सोएगा। और उसका ये लाइफ साइकिल है ना, ये एक जो साइकिल का टायर है ना, या किसी भी मोटर व्हीकल का जो टायर है ना, उस घूमती हुई टायर की तरह जो है उसकी ज़िंदगी को एक पैटर्न के तौर पे ट्रेन किया जाता है। तो वो कहता है कि
جو بچے غریب طبقے سے آتے ہیں، یہ جو غریب ہیں جس کو پلوریٹیریٹ اس نے ٹیکنیکل لفظ میں کہا، تو کہتا ہے کہ اس بچے کو انکانشیسلی ٹرین کیا جاتا ہے کہ آپ نے کچھ زیادہ نہیں سوچنا ہے، آپ نے سیٹ پیٹرنز کو فالو کرنا ہے، سیٹ رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا ہے، اور کرتے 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 جو ہے ان نوکری کے لیے اپنے آپ کو پریپیئر کرنا ہے۔ نوکری کہاں کرے گا؟ کسی بڑے سیٹ کے دفتر میں کام کرے گا، وہاں پہ اس کو رولز اینڈ ریگولیشنز کو فالو کرنا ہے، وہاں پہ اس کو آرڈرز فالو کرنے ہیں۔ جیسے آپ آرمی میں جاتے ہیں، آپ کی ایک ٹیکنیکل ایک ٹریننگ ہوتی ہے، آپ کی ایک کوگنیٹو لیول کے اوپر جا کے آپ کو ٹرین کرتے ہیں، آپ کے باڈی کے لیول کے اوپر آپ کو ٹرین کرتے ہیں، تو آپ کو ایک سیٹ پیٹرنز، ایون آپ کی جو ہیئر کٹنگ ہوتی ہے، جو ہیئر اسٹائل جس کو ہم کہتے ہیں، وہ بھی سیم رکھا جاتا ہے تاکہ all of the recruits should follow the same rules and regulations designed by the army or military system in any country, you name it. تو ان تمام چیزوں کو اگر آپ دیکھیں گے، دیکھیں دوستی بھی اگر آپ سوچنا ڈیپلی، اگر کسی دوستی کے اوپر، کسی بھی ریلیشن کے اوپر آپ جا کے ایک ڈیپلی سوچیں کہ اس ریلیشن شپ کی بنیاد کیا ہے، دوستی کے ریلیشن شپ کو لیں تو دوستی بھی ایک کیا کہنا چاہیے، ایک مطلب کے اوپر بیس کرتا ہے، یا ایک ایسا گیو اینڈ ٹیک کے پرنسپل کے اوپر بیس کرتا ہے کہ آپ کسی دوست کی مدد کریں گے تو وہ آپ کی مدد کرے گا۔ لیکن دنیا میں کچھ ایسے سسٹمز بھی ڈیزائن ہوئے ہیں جس میں یو آر اونلی ایکسپیکٹڈ ٹو بی ایکسپلوئٹڈ، جہاں پہ صرف آپ کو ایکسپلوئٹ کیا جاتا ہے، بدلے میں آپ کو کچھ نہیں دیا جاتا۔ آپ کو ایک ایبسٹریکٹ آئیڈیالوجی کے اندر پھنسایا جاتا ہے، آپ کو ایک ایبسٹریکٹ جس کی کوئی حقیقت نہیں ہے ریالٹی میں، ایک ایبسٹریکٹ سا ایک فکشنل ڈیزائن ہے جس کے اوپر آپ کو مینٹلی پریپیئر کیا جاتا ہے تھرو ڈفرنٹ ریہیبلیٹیشنس اور تھرو ڈفرنٹ ٹیکنیکس اینڈ میتھڈس۔ آپ کو ایک چیز بار بار جو ہے وہ آپ کے دماغ میں اس چیز کو لکھا جاتا ہے، اور آپ یو آر ریڈی اور ولنگلی ریڈی ٹو ایکسپلوئٹ یور سیلف اینڈ فیل ہیپی وین بینگ روتھلیسلی ایکسپلوئٹ۔ میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ آپ کو بچپن سے یہ پڑھایا جاتا ہے کہ آپ نے جہاد کرنا ہے لیٹ سے، اور آپ اس آئیڈیے کو اتنا آپ اس کو پکاتے ہیں، تو اس کو اتنا مضبوط بناتے ہیں اپنے ذہن میں کہ آپ جا کے کسی کو قتل کر دیتے ہیں اور آپ جو ہیں وہ مر جاتے ہیں۔ تو آپ نے کتنے لوگوں کو جو ہے وہاں پہ آپ نے قتل کیا، اور اس کی وجہ کیا تھی کہ آپ کی پرورش یا اپ برنگنگ اس طرح سے ہوئی تھی، یا آپ کی ٹریننگ، مینٹل ٹریننگ اس طرح سے ہوئی تھی کہ آپ کو کوئی اور چیز آپ کو نہیں سمجھ آیا، آپ نے گن اٹھائی اور آپ چلے گئے اور آپ نے لوگوں کو مار دیا، اور آپ کو اس کے بدلے میں دنیا میں کچھ نہیں ملنا، نہ آپ کو پیسہ ملے گا، نہ آپ کو عزت ملے گی، نہ آپ کو شہرت ملے گی، نہ آپ کو ریکگنیشن ملے گا، کچھ بھی آپ کو نہیں ملے گا سوائے ایک ایبسٹریکٹ آگمنٹڈ کائنڈ آف فکشنل اسٹوری کہ اگر یہ آپ کرتے ہیں تو آپ سورگ میں جائیں گے، یا آپ ہیون میں جائیں گے، اینڈ سو آن اینڈ سو فورتھ۔ اور اس ایبسٹریکٹ ریالٹی کو یو کین ناٹ جج، آپ اس چیز کو کسی بھی طرح سے ٹیسٹیفائی نہیں کر سکتے، یو کانٹ ٹیسٹیفائی اٹ ایٹ اینی کاسٹ، بیکاز دیٹ ideology itself is a fictional is a human created fictional story, but your mind does not differentiate between augmented realities or perceived realities or actual realities. Your mind does not have any meter to judge those differentiation. So what you expect is you expect to get the real idea even though it is not real, it's just a fictionally created idea. تو اٹس ویری ڈیفیکلٹ انسان کا جو نیچر ہے اس کو سمجھنا، اس کو پہچاننا، اس کو انالائز کرنا از ایکچولی از ویری ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک، ویری ویری ڈیفیکلٹ ٹاسک۔ سو یہ پارک میں بیٹھے بیٹھے کچھ چیزیں مجھے سمجھ آ رہی تھی تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے۔ تو بس سوچیں، ہر ایک سسٹم کو ٹٹولیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ دیر از شیئر روتھلیسلی ڈیزائنڈ
system of exploitation. Yes, that it is.